भारत के दारुल-हुकूमत न्यू दिल्ली से 120 किलोमीटर के फासले पर भारतीय मेवाती मुसलमानों की एक छोटी सी बस्ती है और इस बस्ती के अंदर एक बड़ी ही शानदार मस्जिद है जो बाहर से नामुकम्मल महसूस होती है। ये मस्जिद आजकल भारतीय खुफिया एजेंसी रा और नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी का दफ्तर बनी हुई है। इधर दोनों एजेंसियों ने डेरे डाल रखे हैं और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक बड़ी साजिश तैयार की जा रही है। ये साजिश क्या है, इसके ताने बाने कब से बुने जा रहे हैं और इसके ज़रिए भारत क्या मकासद हासिल करना चाहता है और इस मस्जिद का पाकिस्तानी हाफ़िज़ सईद के साथ क्या तल्लुक़ है, यही हमारा आज का टॉपिक है। और मौजू की तफसील की तरफ जाने से पहले मेरी उन दोस्तों से रिक्वेस्ट है जो चैनल पर नए आए हैं कि जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा चैनल कड़वा सच सब्सक्राइब नहीं किया वो इसको सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अगर अच्छी लगे तो उसको लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिए। तफसील कुछ यूँ है कि इंडिया के दारुल-हुकूमत दिल्ली से 2 घंटे की मसाफत पर मेवाती मुसलमानों की एक पसमानदा सी बस्ती है। यहाँ दर्जनों मीडिया वाले इस वक्त मौजूद थे। इनकी तवज्जो का मरकज़ एक मस्जिद थी जो बाहर से अगरचा नामुकम्मल और ज़ेर तामीर लग रही थी, लेकिन जब मस्जिद के अंदर जाया गया तो मस्जिद अंदर से बहुत कुशादा और ख़ूबसूरत थी। इस मस्जिद का नाम खुलफाए राशिदीन मस्जिद है। इतनी बड़ी मस्जिद और इतनी कुशादा है कि नज़दीक के देहातों के 15,000 मुसलमान एक साथ इस मस्जिद में नमाज अदा कर सकते हैं। यही मस्जिद आजकल रा और NIA की साजिशों का मरकज़ है। इन दिनों ये मस्जिद सुर्खियों में है। इंडिया के तफ्तीशी इदारे NIA ने इल्ज़ाम लगाया है कि मस्जिद के इमाम मोहम्मद सुलेमान ने पाकिस्तान के हाफ़िज़ सईद जमात-उद-दावा के जो अमीर हैं इनसे पैसे लेकर, उनके अदारे से पैसे लेकर ये मस्जिद तामीर की है। हमारी टीम ने जमात-उद-दावा के तर्जमान या मुजाहिद से इस हवाले से मौक़िफ़ जानने के लिए रब्ता किया, ताहम उन्होंने जवाब नहीं दिया। इमाम मस्जिद मोहम्मद सुलेमान को गुज़िश्ता कल गिरफ़्तार कर लिया गया है। इनके साथ 2 दूसरे अफराद को भी गिरफ़्तार किया गया है, लेकिन गांव के ज़्यादातर लोग इमाम सुलेमान पर लगाए गए इल्ज़ामात को मुस्तरद करते हैं। इनके मुताबिक मस्जिद की तमीर सन 1998 में 1998 में शुरू हुई थी और 2010 में इसका इफ्तिताह किया गया था। मुझे बताया गया कि इस पर अब तक 2 करोड़ रुपए खर्च किए जा चुके हैं। इसकी तमीर से मुंसलिक एक शख्स जिसका नाम आस मोहम्मद है, ये काफ़ी बुज़ुर्ग आदमी है, 90-95 साल इनकी उम्र है। इन्होंने हमारी टीम को बताया कि सलमान के वालिद एक बड़े मजहबी रहनुमा थे और दुनिया भर में इनके जानने वाले मौजूद हैं। इनमें से बाज़ उन्हें मस्जिद की तमीर के लिए पैसे भेजते थे, लेकिन मस्जिद की तमीर बुनियादी तौर पर मकामी लोगों के चंदे से हुई है। उन्हें ये इल्म नहीं था कि किस मुल्क से कौन उन्हें कितने पैसे भेजा करते थे। इनके साथ मौजूद लोगों ने ये समझाने की कोशिश की कि मदरसों और मस्जिदों के लिए मुस्लिम ममालिक में चंदा आम सी बात है। उन्होंने बताया कि गुज़िश्ता हफ्ते दौरा करने वाली NIA की टीम को मोहम्मद इरशाद नाम के एक नौजवान ने वाज़ेह अंदाज में बताया कि उन्हें पाकिस्तान या पाकिस्तान के किसी अदारे या पाकिस्तान की शख्सियत से कोई चंदा नहीं आता, लेकिन NIA और रा ने गाँव में से ही चंद शरपसंदों के साथ गठजोड़ किया हुआ है और इस बात पर मुसर हैं कि मस्जिद के इमाम को लाजमी तौर पर मुल्ज़म बल्कि मुजरम डिक्लेयर किया जाएगा। पड़ोस के एक गाँव के सरपंच लखू ने बताया कि हाफ़िज़ सईद तो बैनुल अक़वामी शिद्दत पसंद हैं, इनसे कौन पैसे लेना चाहेगा। मोहम्मद बताया कि मकामी हिंदुओं ने भी इस मस्जिद को अतिया दिया है, जबकि कई हिंदुओं ने इसकी तामीर में बिल्डिंग मटीरियल देकर इसकी मदद की है। सरपंच लखू ने मस्जिद के बाहर खड़े होकर मस्जिद की तरफ इशारा करते हुए कहा कि अगर पाकिस्तान या किसी दूसरे मुल्क से पैसे आते तो मस्जिद की तमीर अब तक पूरी ना हो जाती। मस्जिद का बैरूनी हिस्सा अभी तक कई जगह से नामुकम्मल है। दर्जनों सहाफ़ियों की मौजूदगी में
وہاں کے مسلمانوں کے چہروں پر سوالات تھے۔ ان میں سے بعض بار بار یہ پوچھ رہے تھے کہ اب NIA کا اگلا پروگرام کیا ہے۔ وہاں کے مقامی لوگوں کے مطابق امام سلیمان کی گرفتاری تو ایک دن قبل کر لی گئی تھی، تو اب NIA کیا کر رہی ہے؟ وہاں موجود سارے مقامی امام سلیمان کے حق میں بات کر رہے تھے۔ بھیڑ میں موجود نصر نامی ایک معمر شخص نے دستاویز ہوا میں لہراتے ہوئے کہا کہ اس نے مسجد کی تعمیر کے لیے پیسے کم پڑ جانے کے بعد اس بات کی میں گواہی دیتا ہوں کہ امام سلیمان نے اپنی زمین بیچ کر اس مسجد کی تعمیر پر لگا دی۔ اس دستاویز کو دیکھیں، یہ سلمان کی فروخت شدہ زمین کے کاغذات ہیں جو وہاں موجود تمام لوگ متفقہ طور پر کہہ رہے تھے۔ اس محمد ارشاد نے ان الفاظ میں بیان کیا کہ مسجد ایک اسلامی مرکز بھی ہے جسے کرب و جوار کے 84 گاؤں کی امداد سے بنایا گیا ہے۔ اس کی تحویل میں مکمل زمین 10 ایکڑ ہے جسے پنچایت نے عطیہ کیا تھا، لیکن تقریباً 100 خاندانوں اور دکانداروں نے زمین کے ایک بڑے حصے پر قبضہ کر رکھا ہے، اور یہی وہ لوگ ہیں جو را اور NIA کے اس وقت اعلی کار بنے ہوئے ہیں، اس سازش میں شریک ہیں اور اس کو ہوا دے رہے ہیں۔ ان کی قیمت کروڑوں میں ہے۔ جن دکانوں پر ان لوگوں نے قبضہ کر رکھا ہے، یہ کروڑوں روپے مالیت کی دکانیں ہیں، اور مسجد انتظامیہ انہیں یہاں سے ہٹانا چاہتی ہے۔ ان لوگوں نے مسجد انتظامیہ پر مقدمہ بھی کیا ہوا ہے اور مسجد انتظامیہ کو بدنام بھی کر رہے ہیں۔ سلمان اور مسجد کے خلاف بیان بھی انہی لوگوں نے دیا ہے۔ یہاں یہ بات قابل غور ہے کہ دونوں فریقین ایک دوسرے کے رشتہ دار ہیں، نسل در نسل اسی گاؤں میں رہتے ہوئے آئے ہیں۔ وہ آپس میں ایک دوسرے سے ملتے جلتے ہیں، شادی بیاہ میں شریک ہوتے ہیں، لیکن جب سے مقدمہ شروع ہوا ہے دونوں ایک دوسرے کے دشمن بن گئے ہیں۔ مسجد کے نام کی جانے والی زمین اور اس پر غیر قانونی قبضہ اسی دشمنی کی اصل وجہ ہے، اور اس دشمنی کو ہوا دینے والی ایجنسی NIA اور بھارتی خفیہ ایجنسی را ہے، جو بھارت کے اندر بھی مسلمانوں کو آپس میں لڑانے سے باز نہیں آتی۔ یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ آیا دوسرے فریق NIA کے سامنے امام مسجد سلیمان کے خلاف بیان دے چکے ہیں یا نہیں؟ یہ بات تو تفتیشی ادارہ ہی بتا سکتا ہے۔ خلفائے راشدین مسجد کے امام سلیمان نے پاکستان کی کالعدم تنظیم کے رہنما حافظ سعید کی دبئی میں قائم تنظیم سے چندہ لیا تھا یا نہیں؟ یہ بات اب صرف عدالت کی کارروائی میں سامنے آ سکے گی، لیکن عدالت کا حال بھی آپ بھارت میں جانتے ہیں کہ بابری مسجد کا اب تک فیصلہ نہیں آیا، اور بھارت کے فیصلے کتنے متنازع ہوتے ہیں۔ مسلمانوں کی شہریت کے معاملے پر جب مسلمان عدالت میں گئے تو سپریم کورٹ سے کوئی ریلیف حاصل نہ کر سکے۔ یہ حال ہے بھارتی عدالتوں کا، اور حافظ سعید کو بدنام کرنے کی یہ ایک اور کوشش اور سازش ہے، اور حافظ سعید کے گھر پر بھی را حملہ کروا چکی ہے، اور اس مقصد کے لیے انہوں نے مڈل ایسٹ کی جیلوں میں قید 8 افراد کو رہا کروایا، ان کی تربیت کی، اور ان کے ذریعے حافظ سعید کے گھر کو ٹارگٹ کر کے حملہ کیا گیا۔ یہ سازش اب بے نقاب ہو چکی ہے، اور اس پر بھی انشاءاللہ اگلی ویڈیو بناؤں گا، اس میں تفصیل سے آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ بھارت نے ان 8 افراد کو رہا کروا کے کہاں تربیت کی اور کیسے پاکستان کے خلاف استعمال کیا۔ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں چند نئی معلومات کے ساتھ۔ اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، میرے اور میرے چینل کا خیال رکھیے گا۔